अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। जुनैद सफदर और आयशा सैफ के दरमियान तलाक का जो मामला है, इसको तलाक कहना भी चाहिए या कुछ और कहना चाहिए, ये इंतहाई अहम बात है। इनसाइड स्टोरी हमारे पास है मुख्तलिफ कन्फर्म्ड अनकन्फर्म्ड सोर्सेज से, लेकिन उस पर बात करने से पहले जो ताज़ा तरीन अपडेट है वो ये कि फ़ारूक हबीब साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के देरीना रहनुमा, इमरान खान साहब के यूथ क्लब के एक्सट्रैक्टेड रहनुमाओं में से एक, फैसलाबाद से आपका ताल्लुक, मौसूफ एक अरसे से मतलूब थे पुलिस को, और पुलिस को मतलूब होने के बावजूद मौसूफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली, और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस एक और नौमौलूद सियासी जमात के अमायदीन के साथ बैठकर कर डाली। और मौसूफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस को, जबकि वो पुलिस को मतलूब भी थे, बराह रास्त सरकारी टेलीविजन पर नशर भी किया गया। तो ये देखकर न सिर्फ हैरानी हुई बल्कि परेशानी हुई कि उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सरकारी टेलीविजन पर बराह रास्त नशर की जा रही थी। तो मौसूफ ने न सिर्फ पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है बल्कि बबांगे दोहल बहुत सारे इल्ज़ामात इमरान खान साहब के ऊपर लगाए हैं। तो आने वाले दिनों में नेक्स्ट कौन होगा ये हम देखेंगे। लेकिन ये बात मेरी समझ नहीं आई कि मौसूफ मतलूब थे पुलिस को, मौसूफ मफरूर थे, मौसूफ इश्तहारी थे, और मौसूफ गायब हुए, और मौसूफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने बैठ गए, और मौसूफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस को सरकारी टेलीविजन ने बराह रास्त दिखाया है। तो ये बात मेरी वैसे समझ में नहीं आई। हो सकता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरन बाद पुलिस उन्हें गिरफ्तार करके ले जाए, और जिस तरह उन्होंने जल शल लगाई हुई है तो हो सकता है कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस रूम के बाहर ही पुलिस खड़ी हो और उन्हें उठा कर ले जाए। ये अब देखना होगा आने वाले दिनों में, और नेक्स्ट की फहरिस्त में कौन कौन लोग होंगे वो हम देख रहे हैं, मजीद देखते रहेंगे, और शायद आने वाले दिनों में ज़्यादा देखने को मिले। अब बात कर लेते हैं आयशा सैफ और जुनैद सफदर के दरमियान होने वाली तलाक की। सवाल पूछा जा रहा है, क्या इसको तलाक कहा जा सकता है? तो भाई सबसे पहली बात यह है कि जुनैद सफदर ने हमारी इतलात के मुताबिक, जो हमें मुख्तलिफ अनकन्फर्म्ड सोर्सेज से इतलात मिली है, ज़ाहिर है उनके फैमिली ज़राए ही ये चीज़ बता सकते हैं, उसके मुताबिक मुबैना तौर पर आयशा सैफ ने जुनैद सफदर से खुला लिया है, तलाक नहीं ली। ये जो आप और हम मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, वेबसाइट्स के ऊपर बार बार एक जुमला लिखा हुआ पढ़ रहे हैं कि जुनैद सफदर ने आयशा सैफ खान को तलाक दे दी है, तो तलाक नहीं है, मुबैना तौर पर यह खुला है। और इस खुला के हवाले से ये अपडेट है कि आयशा सैफ और जुनैद सफदर के दरमियान मार्च 2022 में, कब? मार्च 2022 में ही सेपरेशन हो गई थी, जिसके बाद डिवोर्स का फैसला हुआ था। और फिर आयशा सैफ ने अनकन्फर्म्ड सोर्सेज से मुबैना तौर पर जुनैद सफदर से खुला लेने के लिए बाकायदा अपने वकला के जरिए राब्ता किया। जो तलाक का टाइम था, यानी जो खुला का टाइम था, उसको सेट करके चीज़ को मख्फी रखा गया। और फिर एक मखसूस वक्त के ऊपर, जिस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान रवाना हो रहे थे, उससे कुछ दिन पहले मुबैना अनकन्फर्म्ड सोर्सेज के मुताबिक मरियम बीबी और आयशा सैफ के दरमियान मुलाकात हुई, जिसमें शदीद तल्ख कलामी हुई है। ये मुख्तलिफ जर्नलिस्ट भी बता रहे हैं, 92 न्यूज़ ने अपनी एक स्टोरी के अंदर भी ये चीज़ मेंशन की है, और मुख्तलिफ यूट्यूबर्स भी इसको मेंशन कर रहे हैं कि आयशा सैफ ने बाकायदा तौर पर मरियम बीबी के साथ तल्ख कलामी की और कहा कि मेरे पर्सनल मैटर में इंटरफेयर ना किया जाए। तो ये वाली जो सिचुएशन है उसके अंदर एक बात जो मुख्तलिफ ज़राए से, अनकन्फर्म्ड ज़राए से सामने आई है, वो ये कि मरियम बीबी जो थी वो उनके ज़ाती मामलात के अंदर इंटरफेयर करती रही हैं। ये एक बात थी जो बोन ऑफ कंटेंशन बनी। और फिर एक और चीज़ अनकन्फर्म्ड ज़राए से, वो ये कि कतर का मामला आड़े आया। कहा यह जाता है कि सैफ रहमान साहब के कतर की जो इस्टेब्लिशमेंट है उनसे बड़े देरीना ताल्लुकात हैं। आयशा भी बतौर सिविल इंजीनियर एक कंपनी के अंदर डायरेक्टर की पोस्ट के ऊपर फायर्स थी कतर के अंदर,
اور ان سے یہ ڈیمانڈ کی گئی کہ ان کے والد صاحب یعنی میاں نواز شریف صاحب جب جدہ جائیں گے تو جدہ کے بعد قطر جائیں اور وہاں سے بھی ان کو ایک گارنٹی دی جائے. وہ گارنٹی دلانے میں مبینہ انکنفرمڈ سورسز کے مطابق، بار بار اس لیے مینشن کر رہا ہوں بھائی، ملک کے حالات ہم سب کے سامنے ہیں، تو مبینہ انکنفرمڈ سورسز کے مطابق عائشہ صائف اور ان کے والد صاحب وہ گارنٹی قطر سے میاں نواز شریف صاحب کو نہیں دلا پائے پاکستان واپسی کی. تو اس کے اوپر بھی مریم بی بی اطلاعاً سخت خفا تھیں عائشہ سے، اور دونوں کے درمیان سخت گفتگو ہوئی، تلخ کلامی ہوئی ایز پر دا لیٹسٹ اینڈ لاسٹ انفارمیشنز. اور اس کے بعد عائشہ نے وہاں پر بطور این انڈیپینڈنٹ لیڈی مطالبہ کیا کہ انہیں علیحدہ کر دیا جائے، وہ اب مزید یہ والا معاملہ برداشت نہیں کر سکتی. کچھ عائشہ صیف صاحبہ کے خاندانی ذرائع کے مطابق کچھ تحفظات عائشہ صیف کو اس بات پر بھی تھے کہ وہ جب بھی جنید کے ساتھ گھر سے باہر نکلتی ہیں تو انہیں چور ہے جیسے نعروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہ بہت زیادہ بےعزتی برداشت مزید نہیں کر سکتی ہیں. جی تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ ان کو یہ بھی تحفظات تھے عائشہ صیف کو کہ ان کی اب کوئی عزت نہیں بچی اور وہ باہر نکلتی ہیں تو ان کو تانے سننے پڑتے ہیں، اور وہ ایک اچھے خاندان سے ہیں تو اس طرح کی گفتگو سن کر انہیں بہت آکورڈ فیل ہوتا ہے. یہ بھی ایک معاملہ تھا. تیسرا، دونوں کے درمیان انکنفرمڈ سورسز کے مطابق اور فیملی کے انکنفرمڈ سورسز کے مطابق دونوں کے درمیان جو ریلیشن شپ تھا وہ بھی بہت زیادہ کوئی خوش آئند نہیں تھا، جس کی وجہ سے اس چیز کو آگے بڑھایا جاتا. اب کچھ باتیں خود جنید صفدر نے کہیں کہ ان کے معاملات کو پرائیویٹ رکھا جائے. پھر مریم بی بی کی خاموشی، اور کافی دن تک خاموشی کے بعد پھر یہ بات آئی کہ میڈیا اس کو زیادہ نہ اچھالے، اور میڈیا نے واقعتاً اتنا نہیں بات کی جتنا مختلف سیاستدانوں اور ان کے صاحبزادوں اور صاحبزادیوں کی شادی کے اوپر بات ہوتی ہے. ایون خان صاحب کی، ریحام خان صاحبہ سے طلاق اور اس کے بعد بشرا بی بی سے شادی کے اوپر یا نکاح کے معاملے کے اوپر جتنا واویلا میڈیا نے مچایا ہے، اتنا واویلا شاید پاکستان میں کسی معاملے کے اوپر نہیں بچا. تو کیونکہ جو سیاستدان ہیں ان کی لائف پرائیویٹ نہیں ہوتی، پبلک ہوتی ہے. جب پبلک ہوتی ہے تو پھر پبلک فگر کی لائف کو پبلک ڈسکس کر سکتی ہے، گوسپس بھی کرتی ہے، کوسچنز بھی کرتی ہے. سیلیبریٹی ہوتے ہیں ظاہر ہے تو ان کی لائف کے اوپر بنتا ہے، لیکن ہمارا میڈیا اس کو تو خون لگا ہوا ہے منہ کو، اور خون لگنے کی وجہ سے معاملہ یہاں تک پہنچ گیا کہ اب حالات و واقعات کے اوپر بات کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچنا پڑتا ہے. خلا کی وجہ کیا بنی ہے؟ کچھ لوگ بہت زیادہ سوال کر رہے ہیں خلا کی وجہ کیا بنی ہے. بھائی جان، unhealthy relationship, one, as per unconfirmed sources. Disrespectful relationship. Number 3, over interference of the in-laws, joint family system, and then disrespect in the public whenever she was with his husband. تو یہ والا سین جو تھا یہ اوور آل سینیریو کو بہت نیگیٹو سچویشن میں لے گیا، اور دونوں کے درمیان خلا ہوئی ہے. اطلاعات کے مطابق خلا ہوئی ہے. یہ جو لوگ بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ دونوں کے درمیان طلاق ہوگی، طلاق اس وقت ہوتی ہے جب مرد چھوڑتا ہے. جب عورت کنسینچول ڈیورس کے لیے اپلائی کرتی ہے تو اس کو آپ خلا بولتے ہیں. تو دونوں کے درمیان تاترین اطلاعات کے مطابق خلا ہوئی ہے. آنے والے چند دن میں عائشہ صیف خان میڈیا اور سوشل میڈیا کر کھل کر بولیں گی. ابھی ان کی طرف سے خاموشی ہے، خاموش کرایا بھی گیا ہے، لیکن اطلاعات یہ ہے کہ کچھ دن بعد وہ اپنے ریلیشن شپ کو لے کر کھل کر سوشل میڈیا کے اوپر بات کریں گی. یہ میری اطلاعات ہیں، کوئی اس سے ڈس ایگری کر سکتا ہے. آج کے ولاگ سے اتنا ہی. آنے والے چند دنوں میں پاکستان کی جو ڈیولپنگ پولیٹکس ہے اس کا کیا بنتا ہے، وہ اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھیں گے. ساتھ ہی ساتھ آج میں نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ I'm no more a part of bold news from now onwards. اس کی ریزنز ہیں، اس کے محرکات ہیں. پھر جو نئی انتظامیہ نے چارج سنبھالا ہے اس نے کیا صورت روا رکھی ہوئی ہے ملازمین کے ساتھ، اس کے اوپر بھی بات کرنی ہے. میرے اوپر کچھ آبلیگیشنز ہیں. میں چاہتا ہوں کہ انتہائی احترام اور عزت کے ساتھ سب دوستوں کی جو اس طرح سے چھوڑ کے گئے ہیں ادارہ، ان کی کلیئرنس ہو جائے. اگر نہیں ہوتی تو پھر میں آپ کے سامنے بڑے ہوش ربا حقائق لے کر آنے والا ہوں. آج کے ولاگ سے اتنا ہی. جمیل فاروقی کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.